बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। सारी खबरें देने से पहले आपसे गुजारिश करूंगा कि कमेंट्स में जाएं। मैंने टॉप पे एक कमेंट पिन किया हुआ, ये मेरे व्हाट्सएप चैनल का लिंक है, इस पर क्लिक करके जरा मेरे व्हाट्सएप चैनल को फॉलो कर लें और इसके साथ जो है कनेक्ट हो जाए ताकि आप तक अपडेट्स पहुंचती रहें। अब आते हैं खबरों की तरफ। आज़ादी की जश्न आज़ादी की रात है और आप जानते हैं कि इस्लामाबाद में एक बहुत बड़ी तकरीब रखी गई जिसमें फील्ड मार्शल मौजूद थे, जिसमें शहबाज शरीफ मौजूद थे, जिसमें आसिफ जरदारी मौजूद थे, मुझे मरीम नवाज भी दिखाई दी, आसफा भुट्टो भी दिखाई दी, मरियम औरंगजेब भी दिखाई दी। अच्छा, मुझे नजर नहीं आया गंडापुर, आया वो इनवाइटेड नहीं थे, आया वो आए नहीं है, मुझे इस बात का इल्म नहीं है। अच्छा, अब मैं इन चीजों को रोक के आपने देखा कल से एक वीडियो सर्कुलेट कर रही थी और वो वीडियो गवर्नर सिंध की है, कामरान टिसोरी की। वो स्टेज के ऊपर दो झंडे उनके हाथ में हैं और फिर हम देखते हैं कि जो उनका मिलिट्री का स्टाफ है वो झंडे उनसे थामता भी है जब वो खुद लहरा के उनके हवाले करते हैं। उन झंडों में एक झंडा पाकिस्तान का होता है और एक झंडा एमकेएम जमात का होता है। अब गवर्नर सिंध जो है वो एक आईनी ओहदा है, तो कहने का मतलब ये हुआ कि अगर आप पाकिस्तान के झंडे के साथ आपकी जो सियासी वाबस्तगी है अगर वो भी लहरा दें तो कोई जुर्म तो नहीं है। लेकिन ये जुर्म बाकी के लिए जुर्म नहीं है, लेकिन पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लिए जो मौजूदा हालात हैं उनके अंदर जुर्म है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने मुख्तलिफ जगहों के ऊपर आज रात 11 बजे का टाइम दे के ये कहा था कि वो रैलियां निकालेंगे। मतलब लाहौर के अंदर उन्होंने मीनार पाकिस्तान के ऊपर, मॉल रोड के ऊपर, लिबर्टी चौक, बरकत मार्केट, ठोकर न्याज बेग में ये कहा था कि हम 11 बजे रैलियां निकालेंगे और इसके अलावा जो पूरे पंजाब का उन्होंने सूरत हाल बताई हुई थी। अब आगाज लाहौर से करते हैं, शादबाग के थाने से। सिर्फ झंडा लहराना, यानी अगर पाकिस्तान के झंडे के साथ कोई मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी का झंडा लहरा ले तो इसमें क्या मसला है। लेकिन लाहौर के थाना शादबाग के अंदर नौजवान को गिरफ्तार पुलिस ने इसलिए कर लिया कि वो इमरान खान वाली शर्ट्स और तस्वीर बेच रहा था। फिर जनाबे आईजी पंजाब कहते हैं कि आप जो है वो हमें निशानदही करें, फोर्स को गाली मत दें, बहुत हो गया, हम करेंगे। मैं आपको अब से थोड़ी देर पहले रावलपिंडी की सूरत हाल बता देता हूं। उससे थोड़ी दूर ही आजादी का जश्न मनाया जा रहा है इस्लामाबाद के अंदर, लेकिन पिंडी के मरी रोड के ऊपर पंजाब पुलिस का और इमरान खान के जो खिलाड़ी हैं उनके दरमियान अच्छा खासा मैच पड़ा है। और मैच क्या पड़ा है कि वहां पे तहरीके इंसाफ के कारकुनों को गिरबान से घसीट कर उनकी गिरफ्तारियां की गई हैं। और इस दौरान मैंने ये देखा कि मरी रोड से तहरीके इंसाफ के झंडे भी गिरफ्तार किए, यानी उनके हाथों से तहरीके इंसाफ के और पाकिस्तान के झंडे लेके पुलिस की गाड़ियों में रखे गए। यानी क्या तहरीके इंसाफ वालों के पास ये मार्जिन भी नहीं है कि वो पाकिस्तान का झंडा लहरा सकें या वो जश्न आजादी अपनी मर्जी से सड़कों के ऊपर अपने अंदाज में मना सकें। ये क्या पैगाम क्या है, इसका हासिल वसूल क्या है, मुझे इस बात की समझ नहीं आती। फिर और अंदाजा कीजिए कि एक शख्स जो अपनी बेटियों के साथ मौजूद था मोटरसाइकिल के ऊपर, पुलिस वाले उनके साथ भी उलझ पड़े और उस मोटरसाइकिल सवार से बाकायदा न सिर्फ हाथापाई हुई बल्कि छोटी बच्चियां बैठी हुई थी और उसके बावजूद पुलिस का वो अहलकार उस शख्स को कह रहा था दफा हो। आईजी साहब, आप 1000 ऑप्टिक्स बनाएं, आप थानों के अंदर अच्छे अच्छे चेयर्स लगा दें, आप कॉफी शॉप्स बना दें, आप बिल्डिंग्स बड़ी खूबसूरत बना दें, लेकिन पंजाब पुलिस का रवैया भी तो देखें। ये वो विजुअल्स है। अब वो जो दो बच्चियों ने अपने वालिद के साथ ये सुना होगा कि पुलिस वाला उनको कह रहा है कि दफा हो, तो ये मोहब्बत जागी होगी, इज्जत आपके लिए बड़ी होगी। तो पंजाब पुलिस के आप रवैये को भी तब्दील करें। और ये कोई जुर्म नहीं है कोई सियासी एक्टिविटी करना, या कोई सियासी एक्टिविटी नहीं है, यानी कि अगर पाकिस्तान के झंडे के साथ कोई अपनी सियासी जमात का झंडा लहराना चाहता है तो उस पर कोई कबाहत या एतराज नहीं है। लेकिन तहरीक इंसाफ ने आज कहां के ऊपर निकाला। मैंने आपको पिंडी की बात बताई है, कराची में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रैली निकाली है
اور راولپنڈی میں چونکہ مین شاہراہوں پہ ناکے لگائے گئے تھے تو یہ لیاقت باغ کے ذریعے وہاں پہ ہوئے. تلا گنگ کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے ریلی نکالی ہے اور مردان کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے ریلی نکالی ہے. اس سے ہٹ کے جناب انہوں نے جو دیگر جگہوں کی اگر بات کریں تو سرگودا میں پاکستان تحریک انصاف نے آج اپنی ریلی نکالی ہے. سانگڑ کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے ریلی نکالی ہے. میاں والی جو عمران خان کا ہوم گراؤنڈ ہے وہاں پہ ریلی نکالی ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ پاکستان تحریک انصاف آج بھرپور طریقے سے اپنے لوگوں کو موبلائز کرتی ہوئی دکھائی دے رہی تھی. جھنگ میں عالیہ حمزہ صاحبہ کے مطابق وہاں پر بھی ریلی نکالی گئی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ آج پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے باضابطہ یہ اعلان کیا گیا تھا کہ ہم آزادی کا جشن منائیں گے. جو ان کی طرف سے جو بیان آیا تھا وہ میں بیان بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ انہوں نے کیا کہا. انہوں نے آج کے حوالے سے جو پیغام جاری کیا ان کا جی ایک تو عمران خان کے جو کال کے اوپر پاکستان تحریک انصاف 14 اگست کو یوم آزادی کا جشن بھرپور طریقے سے منائے گا اور 14 اگست کا دن ہمارے لیے خاص اہمیت کا حامل ہے. تو ان کا جی بدقسمتی سے آج ہمیں وہ سیاسی اور شخصی آزادیاں حاصل نہیں ہیں جو آئین میں درج ہیں. تو باقی انہوں نے عمران خان کے حوالے سے بات کی اور قائد اعظم کے ویژن کے حوالے سے بات کی. تو انہوں نے یہ کہا کہ جناب مرکزی سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کی ہدایت پر پاکستان کے شہری پاکستان اور پی ٹی آئی کے پرچم اور ناحق قید عمران خان کی تصاویر اٹھا کر حقیقی آزادی کی امید لیے پرامن طور پر نکلیں گے. یہ پاکستان کی سڑکوں پر ایک خاموش اور پرامن احتجاج نہیں بلکہ ایک جشن ہوگا. یہ اپنے وجود، اپنی آواز اور اپنے حقوق کو منوانے کا جشن ہے. تو ان کے مطابق ہم یہ واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ جب تک ہمیں آئین کے مطابق آزادی، انصاف اور بنیادی انسانی حقوق حاصل نہیں ہوتے ہماری یہ جدوجہد جاری رہے گی. پاکستان زندہ باد. اب مجھے یہ بتائیے کہ اگر کوئی پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگائے تو آپ اس کو غدار کہہ سکتے ہیں یا آپ اس سے پاکستان کا جھنڈا چھین سکتے ہیں؟ میرے خیال سے یہ بہتر وہ آپشن نہیں ہے یا یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ لوگوں کو یہ جشن ہے تو اس جشن کو لوگوں کو اپنی مرضی سے منانے دیجئے. اور اس سے ہوگا کیا؟ اس سے پاکستان کے لوگوں کے اندر یہ تاثر نہیں جانا چاہیے کہ اگر تو آپ اس پورے ارینجمنٹ کے حامی ہیں تو آپ کے لیے ستہ خیرہ ہے، اور اگر آپ اس ارینجمنٹ کے حامی نہیں ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ جشن آزادی بھی منانا چاہتے ہیں تو آپ کو جشن آزادی بھی نہیں منانے دیا جائے گا. میرے خیال میں اس چیز کو، اس اپروچ کو بالکل وہ رد کرنا چاہیے. آئی جی صاحب کو اپنے ان پولیس اہلکاروں کی احتساب کرنا چاہیے، ان سے پوچھنا چاہیے کہ آپ نے یہ کیا ہے. تو ورنہ تو پھر ایک اور بات ہے، ہر چیز کے اوپر ڈنڈا پروگرام چلائیں گے تو میرا خیال یہ ہے کہ پھر لوگ کہیں گے بھائی کیا فرق تھا، پہلے ہم فرنگیوں کے ساتھ ان کے ڈنڈے کھاتے تھے، اب جو ہے جو پنجاب پولیس اور باقی ان کے کھاتے ہیں. تو پاکستان کے لوگوں کو ان کی مرضی کے مطابق جو ہے نہ صرف ان کو انجوائے کرنے دیا جائے، انہیں پاکستان کا جو جشن ہے وہ منانا چاہیے. اور ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ پاکستان کو کامیاب کرے، سرخرو کرے. اور ہمارے بزرگوں نے یا ہمارے جو بانیان ہیں انہوں نے جو خواب دیکھا تھا اس خواب کے مطابق اس پاکستان کو ہمیں ڈھالنے کی وہ ہمت دے، صلاحیت دے. یعنی اب یہ تو نہیں ہو سکتا تحریک انصاف والوں کو جھنڈے آپ بھی لہرانے نہ دیں اور لاہور میں اور پنجاب میں ہر جگہ کے اوپر آپ نے آزادی کے جو بینرز لگائے ہوئے ہیں اس پہ کئی جگہوں پہ تو قائد اعظم کی تصاویر بھی نہیں ہے، لیکن نواز شریف صاحب کی ہے، مریم صاحبہ کی ہے، آرمی چیف کی ہے، شہباز شریف کی ہے، باقی سب لوگوں کی ہے. تو ظاہر ہے پاکستان ان سب لوگوں نے تو آزاد نہیں کرایا تھا نا. پاکستان تو قائد اعظم محمد علی جناح نے آزاد کرایا تھا، اور قائد اعظم محمد علی جناح کوئی فوجی نہیں تھے، وہ کوئی اس قسم کی شخصیت نہیں تھے کہ وہ کہتے جی وہ اس جماعت سے تھے، فلاں جماعت سے تھے. ایک پولیٹیکل فگر تھے اور ایک سیاسی جدوجہد کے ذریعے، پرامن جدوجہد کے ذریعے پاکستان کو آزاد کرایا. سو میرے خیال ہے جو ان کا خواب تھا وہ پورا ہونا چاہیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.